शेख रशीद की आज अडयाला जेल में तबीयत खराब हो गई है, उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। जावेद हाशमी की रिहायशगाह के ऊपर पुलिस ने छापा मारा और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। क्या मामला हुआ, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के जो इख्तियारात वापस ले लिए गए थे, $5 लाख देकर द इकोनॉमिस्ट या गार्डियन समेत किसी भी बैनुल अक़वामी जरीदे में कालम छपवाया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट। शेख रशीद की आज अडयाला जेल में तबीयत खराब हो गई है, उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। इसके अलावा शेख रशीद की मजीद 2 मुकदमात में गिरफ्तारी डाल दी गई है। इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा जावेद हाशमी की रिहायशगाह के ऊपर पुलिस ने छापा मारा और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। क्या मामला हुआ, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के जो इख्तियारात वापस ले लिए गए थे नजरबंदी के हवाले से, यानी मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर का इख्तियार जो वापस ले लिया गया था, अब दोबारा से डिप्टी कमिश्नर को वापस कर दिया गया है। मतलब कि डिप्टी कमिश्नर को अब आजादी है कि वो जिसको चाहे नजरबंद कर दे। अपने टॉपिक की डिटेल में जाने से पहले थोड़ा सा आर्मी चीफ साहब की जो एक स्टेटमेंट थी उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर साहब ने यह कहा था कि $5 लाख देकर द इकोनॉमिस्ट या गार्डियन समेत किसी भी बैनुल अक़वामी जरीदे में कालम छपवाया जा सकता है। ये आसम मुनीर साहब ने जो इमरान खान साहब का एक कालम द इकोनॉमिस्ट में छपा था, उस हवाले से उन्होंने कहा कि इसमें तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं कि आप उनको पैसे दें और अपना कालम छपवा लें। तो इस पर मैं थोड़ी सी ये बात करना चाहता था कि अगर कालम छपवाना इतना आसान है, मतलब पैसे देकर अगर कालम छपवाया जा सकता है, तो फिर तो मेरा ख्याल है कि बिलावल को भी, जरदारी को भी, मौलाना फजल रहमान साहब को भी, मरियम को, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को, इन सबको चाहिए कि वो पैसे दें और अपना कालम छपवा लें। लेकिन यहाँ एक मसला और भी आता है ना, कि पैसे दे के कालम तो छपवा लेंगे, लेकिन कालम लिखेगा कौन? इनकी हैसियत औकात तो कालम लिखने की भी नहीं है। तो मैं समझता हूं कि आर्मी चीफ साहब ने ये बस ना ऐसे ही बात कर दी है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। इमरान खान साहब ने कालम लिखा और वो इकोनॉमिस्ट में छपा। इमरान खान साहब को उसमें बड़ी सारी पजीराई और शोहरत मिली, जिसकी वजह से कुछ जो लोग जिनको जेलसी है इस हवाले से, वो इसके ऊपर तनकीद करते हैं। चलिए बहरहाल जी, अडयाला जेल के अंदर शेख रशीद साहब की तबीयत अचानक खराब हो गई है और उनको हॉस्पिटल के अंदर मुंतकिल कर दिया गया है। चलिए सबसे पहले तो उनकी सेहत याबी के लिए दुआ गो है कि अल्लाह उनको शफा अता फरमाए। और इसके साथ साथ उनकी 2 मुख्तलिफ मुकदमात के अंदर भी गिरफ्तारी डाल दी गई है। ये आपको पहले इस मामले का पता है कि शेख रशीद साहब के खिलाफ 9 मई के वाकयात के हवाले से काफी सारे मुकदमात दर्ज थे। इसमें बहुत सारे मुकदमात में उनकी जमानत कंफर्म हो चुकी हुई थी, लेकिन एक प्री अरेस्ट बेल उनकी खारिज हो गई और उनको गिरफ्तार करके अडयाला जेल के अंदर पहुंचा दिया गया। और अब मजीद 2 मुकदमात में उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई है। आल्दो के इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में उनकी जमानत के लिए दरखास्त दायर की गई थी, जो कि ताहाल उसके ऊपर समाअत नहीं हो सकी। इसमें मैं ऑलरेडी भी आपको पहले बता चुका हुआ हूं कि जब तक इलेक्शन खत्म नहीं हो जाते, शेख रशीद साहब की रिहाई जो है मुमकिन नहीं है। मैंने ये भी कहा था कि अगर उनकी जमानत मंजूर हो भी गई, तो उनको दोबारा से किसी न किसी मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाएगा, मतलब कि उनको रिहा नहीं किया जाएगा और इलेक्शन से पहले उनको नहीं छोड़ा जाएगा। तो वैसे ही हुआ। अभी उनकी जिस मुकदमे में गिरफ्तारी हुई थी, उसमें अभी उनकी जमानत हुई नहीं और वंस अगेन उनको 2 मुख्तलिफ मुकदमात के अंदर उनकी की जो है ना वो गिरफ्तारी डाल दी गई है। इसका मतलब है कि शेख रशीद साहब का अब जेल से निकलना तो मुमकिन बज़ाहिर नजर नहीं आता। और इसके साथ साथ मैंने ये भी कहा था कि शेख रशीद साहब बड़े तरले मिन्नतें कर रहे हैं, बड़े उनके जो ट्विटर के ऊपर वीडियो पैगाम जो पहले उनके रिकॉर्ड थे वो चल रहे हैं, और बाद अज़ां भी वो हथकड़ियों के दौरान सिगार लगा के वो ऐसे वो कैंपेन का स्टाइल बनाया हुआ है कि जी मैं असली हूं, मैं नस्ली हूं, मैं खानदानी हूं, मैंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, मैं यारी निभा रहा हूं, मैं इमरान खान के साथ हूं। हालांकि शेख रशीद साहब इमरान खान को छोड़ चुके हुए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये अनाउंस किया हुआ था कि जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुका हुआ है, जिसने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसका साथ बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा और उसके खिलाफ अपना कैंडिडेट खड़ा किया जाएगा। तो शेख रशीद साहब के खिलाफ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना कैंडिडेट दे चुकी है। अब शेख रशीद साहब जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी तरले कर लें, जितने मर्जी दुहाइयां दे के देख लें, उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट नहीं मिलने वाला। तहरीक इंसाफ का अपना बंदा है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वोटर्स हैं वो शेख रशीद को वोट क्यों कास्ट करेंगे? जब तहरीक इंसाफ का अपना कैंडिडेट मौजूद है तो वो उसको वोट देंगे। यानी कि शेख रशीद साहब के बारे में मैंने 3 किस्म की प्रेडिक्शंस दी थी, जिसमें एक तो सच साबित हो गई है। एक तो मैंने ये कहा था कि अगर उनकी जमानत हो भी गई तो उनको दीगर मुख्तलिफ मुकदमात में गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो 2 मुकदमात में तो उनकी गिरफ्तारी हो गई ना। दूसरी मैंने इसमें प्रेडिक्शन ये दी हुई थी कि जब तक इलेक्शन खत्म नहीं हो जाता उनको रिहा नहीं किया जाएगा। चलें, वक्त के साथ साथ ये भी पता चल जाएगा, जो कि बाजार बिल्कुल भी नजर नहीं आता कि इलेक्शन से पहले उनको छोड़ा जाएगा। और तीसरी प्रेडिक्शन मैंने ये दी थी कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना एक कैंडिडेट उनके खिलाफ दे दिया हुआ है, शेख रशीद साहब जो मर्जी कर लेंगे, मैंने किसी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, मैंने इमरान खान को नहीं छोड़ा, मैं बड़ी यारी निभा रहा हूं, जो मर्जी कर लें, उनको तहरीक इंसाफ का वोट नहीं मिलेगा
اور وہ الیکشن ہار جائیں گے. چلے یہ بھی وقت کے ساتھ آپ کو پتا چل جائے گا. اچھا جی, آ جاتے ہیں دوسرے ٹاپک کی طرف. جوید ہاشمی صاحب نے آج ایک ٹویٹ کی ہے. میں سب سے پہلے جوید ہاشمی صاحب کی وہ ٹویٹ پڑھ دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا, کیا میسج دیا. اس کے بعد پھر اس کے اوپر بات کریں گے کہ یہ معاملہ آخر کیوں پیش آیا. جوید ہاشمی صاحب نے یہ ٹویٹ کی ہے کہ پنجاب پولیس کا رات 1 بجے 20 اہلکاروں نے میری مختوم رشید کی رہائش گاہ کا محاصرہ کر لیا ہے اور غیر قانونی طور پر میرے گھر کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے بلا وارنٹ اندر داخل ہو گئے. میرے داماد شاہد بہار ہاشمی اور نواسے قاسم ہاشمی کو غیر قانونی تحویل میں لے لیا گیا ہے. تمام ملازمین کو گرفتار کر لیا گیا ہے. دیکھیں, یہ بالکل متوقع تھا, بالکل بھی ان ایکسپیکٹڈ نہیں ہے جو جوید ہاشمی صاحب کے ساتھ ہوا ہے. یہ ہونا نظر آ رہا تھا کیونکہ جوید ہاشمی صاحب کو نہیں پتا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کس حد تک کریک ڈاؤن جاری ہے اور کس طرح سے ان کے جو امیدواران ہیں ان کو پکڑا جا رہا ہے, ان کو الیکشن لڑنے سے روکا جا رہا ہے, ان کو کمپین کرنے سے روکا جا رہا ہے, عمران خان کی تصویر لگانے سے روکا جا رہا ہے. تو جب ان کو ساری صورتحال کا پتا تھا تو پھر ان کو اس طرح کا جب پنگا لیں گے تو پھر یہ تو ہوگا. جوید ہاشمی صاحب نے کل ہی اپنی سٹیٹمنٹ دی تھی کہ میں عمران خان کی رہائی کی تحریک چلاؤں گا. مطلب کہ میں خود کو الیکشن سے وڈرا کرتا ہوں, میں سرنڈر کرتا ہوں, اب میں الیکشن نہیں لڑوں گا. اور عمران خان کو چونکہ غلط اور ناجائز طور پر گرفتار کیا گیا ہے, میں اس کی گرفتاری کے لیے بھرپور طریقے سے کمپین سٹارٹ کرنے لگا ہوں. تو جب ہاشمی صاحب آپ الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے, جب آپ عمران خان کی بات کریں گے, جب آپ عمران خان کے بارے میں یہ کہیں گے کہ اس کو غلط اور ناجائز طور پر حراست میں رکھا گیا ہے, جب آپ کہیں گے کہ میں اس کی رہائی کے لیے کوشش کروں گا, تحریک چلاؤں گا, تو پھر تو یہ تو ہونا ہی تھا. یہ بالکل بھی مطلب کہ ناممکن نہیں تھا, امکان تھا کہ جوید ہاشمی صاحب اگر نے جب یہ بات کی تھی تو مجھے اسی وقت پتا چل گیا تھا کہ اب ہاشمی صاحب کی خیر نہیں ہے. تو بہرحال ان کے وہ کہتے ہیں کہ میرے گھر میں ریڈ کیا گیا, چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا, میرے داماد کو گرفتار کر لیا گیا. تو بہرحال ان کو میوزک فیس کرنا پڑے گا کیونکہ اس وقت تحریک انصاف کا جو بھی نام لے گا, عمران خان کی جو بھی بات کرے گا, اس کو بھگتنا پڑے گا. اچھا جی, ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے اختیارات جو واپس لے لیے گئے تھے وہ دوبارہ سے ان کو دے دیے گئے ہیں. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کا ایم پی او جاری کرنے کا اختیار عارضی طور پر بحال کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس عامر فاروق نے جسٹس بابر ستار کی لگائی گئی پابندی ہٹا دی ہے. بابر ستار صاحب نے یہ پابندی لگائی تھی کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے پاس یہ مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت جب مطلب اس کا اختیار ہوتا ہے ڈپٹی کمشنر کا کہ وہ کسی بھی شخص کی نظر بندی کے حوالے سے احکامات جاری کر سکتا ہے. لیکن اب عامر فاروق صاحب نے وہ آرڈر معطل کرتے ہوئے دوبارہ سے اختیار دے دیا ہے. یعنی کہ اب ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے پاس یہ اختیار موجود ہے کہ وہ مینٹیننس آف پبلک آرڈر یعنی ایم پی او کے تحت کسی بھی شخص کی نظر بندی کا, گرفتاری کا حکم جاری کر سکتا ہے. تو اب سختی کس کی آئے گی؟ اب ڈیفینیٹلی سختی پاکستان تحریک انصاف کی آئے گی کیونکہ اس وقت جو بھی صورتحال ہے وہ سب جانتے ہیں. تو جس کو مرضی پکڑیں گے اس کو نظر بند کر دیں گے, یا جس کو آلریڈی پکڑا ہوا ہے, جیسے کہ فرض کر لیں کہ شیخ رشید صاحب ابھی گرفتار ہیں, فرض کر لیں گے ان کی ضمانت ہو جاتی ہے, تو ان کو مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر صاحب حکم جاری کر سکتے ہیں کہ ان کو نظر بند کر دیں. پرویز الہی صاحب جس طرح کے پہلے بھی ان کو نظر بند کیا گیا تھا, اب اگر فرض کر لیں کہ ان کی ضمانت ہو جاتی ہے تو دوبارہ سے یہ حکم جاری کیا جا سکتا ہے کہ ان کو نظر بند کر دیں. بہرحال ڈپٹی کمشنر کے پاس یہ اختیار اب آ گیا ہے کہ وہ جس کو چاہے, یہ سمجھتے ہوئے کہ فلاں بندہ جو ہے وہ نقص امن کر رہا ہے, یہ پرابلم کریٹ کرے گا, اس کا باہر رہنا جو ہے نا وہ مناسب نہیں, ضروری نہیں, تو اس کو پکڑ کے حوالات کے اندر بند کر دیا جائے گا, مطلب کہ اس کو نظر بند کر دیا جائے گا. یہ ڈپٹی کمشنر کا اختیار ہے. آج کے لیے اتنا ہی ہے. نیکسٹ ٹائم ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.